ये बात तो पक्की है कि ये ऑयल टैंकर पाकिस्तान का है और ईरान ने उड़ा दिया। ईरान ने हमारे ऊपर एतबार किया, ईरान ने हमें इजाज़त दी और हम अपने झंडे लगा के वो तेल अगर अमेरिका को बेच देंगे तो ईरान तो हमें दोबारा से तेल लेने की इजाज़त नहीं देगा। पाकिस्तानी रजीम ने ईरान से झूठ बोलकर तेल के जहाज आबनाए हरमस से गुजारे, ये कहकर के हमारे पास तेल की शॉर्टेज हो गई है और फिर अपनी आवाम की बजाय ये तेल जो है वो अमेरिका को फरोख्त कर दिया गया है। ईरान की पीठ में छुरा घोंपा गया है ब्रदर की तरफ से। ये जरा तफसील आप बताऊं, ये बड़ा दुखी मामला भी है लेकिन खतरनाक स्कैंडल भी है जो ट्रंप ने खुद खोला। 8 big tankers are going loaded up with oil right through, and I said, well, I guess they were right, and they were real, and I think they were Pakistani flagged, and I said, well, I guess we're dealing with the right people. अब ईरानी कमांडर सरदार हुसैन नजात का जो पैगाम आया, वार्निंग, उसने कहा हमने पाकिस्तान को तेल दिया, उन्होंने हद से तजावज़ किया, धोखा दिया। मुसलमान थे, एतमाद किया कि ये टैंकर लेकर अपनी ज़रूरियात पूरी करेंगे, इन्होंने जाके अमेरिका को पता नहीं फरोख्त कर दिया। हमने ईरान को धोखा दिया है, चकमा दिया है, तो ईरानी हुकाम शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हुए उसे धोखा करार दे रहे हैं। अमेरिका के यार हो तुम, दलाल हो तुम, फिनकार हो तुम, नमक हराम हो तुम। पाकिस्तान ने करा डबल क्रॉस, किसको? ईरान को। पाकिस्तान अमेरिका को डबल क्रॉस कर रहा था, चाइना को डबल क्रॉस कर रहा था, अब जाके उसने फाइनली ईरान को भी डबल क्रॉस कर दिया। हमारी औकात नहीं है $1-1.5 अरब का तेल बेचने की, ट्रंप को इस तरह तोहफे में देने की, या ट्रंप को राजी करने के लिए अपने पास से ये तोहफा भेजा है। कि जो डेस्परेशन है मुनीर वाह की पाकिस्तान के अंदर, वो इतनी ज्यादा एक कोने पे खड़ी हो गई है कि भैया कहीं ना कहीं कुछ भी करके अपनी गद्दी को बचा के रखना है। ये कर देने से ईरान की सारी क्यादत को अपनी अवाम की नजर में शर्मिंदा किया। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने मुंह से बोली है कि पाकिस्तान कितने बड़े दलाल है। आज आपको पता चल गया होगा कि दलाल और नमक हराम कौन है। ईरान का नाम ले लेकर ईरान को बोल करके हम तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे साथ हैं, ईरान के पीठ पे वो कंजर भोंक रहा है पाकिस्तान। ईरान ने पाकिस्तान पर यह इल्जाम लगाया है कि उसने ईरान को धोखा दिया है। जी हाँ, खबर यह है कि पाकिस्तान पर यह इल्जाम है कि पाकिस्तान ने ईरान को धोखा दिया है। तो इसके ऊपर आप क्यों पाकिस्तान की वजारत खारजा जो है वो खामोश है? उसे बयान देना चाहिए। हेलो फ्रेंड, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल न्यूज में आपका स्वागत है। दोस्तों, सांप को चाहे कितना भी दूध पिलाओ, उसकी आदत डसने की नहीं जाती, वो आपको डसेगा ही। ये कहावत पाकिस्तान पर बिल्कुल सटीक बैठती है। ईरान ने पहले पाकिस्तान को पाकिस्तानी तेल की जहाज को गुजरने की अनुमति दे दी थी, लेकिन अब पाकिस्तान ने ईरान को ही धोखा देना शुरू कर दिया है। खबर है कि पाकिस्तान ने पाकिस्तानी झंडा लगाकर 10 अमेरिकी तेल के जहाजों को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज पार करा दिया। यानी जिस ईरान के साथ पाकिस्तान दोस्ती का दावा करता है, उसी के भरोसे का फायदा उठाकर अमेरिका की मदद करने लगा है। साफ शब्दों में कहें तो पाकिस्तान डबल गेम खेल रहा है और अपने ही साथ ही ईरान को धोखा दे रहा है। इसी वजह से ईरान ने पाकिस्तानी झंडे वाले जहाज को घेरकर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में धुआं कर दिया है। पाकिस्तान की चालाकी, कूटनीति और धोखे की पूरी कहानी अब दुनिया के सामने आई है। ईरान की पीठ में छुरा घोंपा गया है ब्रदर की तरफ से। ये जरा तफसील आप बताऊं, ये बड़ा दुखी मामला भी है लेकिन खतरनाक स्कैंडल भी है जो ट्रंप ने खुद खोला। डोनाल्ड ट्रंप ने, उसने कहा मिस्ट्री गिफ्ट तेल के जहाजों के पाकिस्तान के झंडे के साथ ईरानी तेल। ये ईरान इसराइल अमेरिका की आपको पता जंग है। इसमें जंग में वारदात क्या है कि ट्रंप ने कहा मुझे उम्मीद है कि, खुद उसने कहा कि उसे कह रहा था कि मुझे उम्मीद है कि मेरी इस बात के बाद मुज़ाकरात का अमल सबोताज नहीं होगा। ये अपनी बड़ाई, आपको पता है बातें कर जाता है ऐसी जो रवायती सदर वज़ीर आज़म नहीं करते। राज तो नहीं रख सकता। आप इस 16 महीनों के इक़्तिदार में इसको समझ चुके होंगे। इंतहाई नाजुक मौके पर जहां तीसरी आलमी जंग के मामलात बने हुए हैं, जहां पाकिस्तान के मुज़ाकरात का कितना बड़ा ड्रामा आपने देखा, कितना बड़ा ड्रामा। हाँ ना में फैसला सालसी, ट्रंप ने वो फोड़ दिया कि पाकिस्तान के झंडे में तेल जा रहा है अमेरिका के पास। अब देखिए, अबनाए हरमज में से अमेरिका की ईरान की पाबंदी है, अमेरिका या इसका कोई इत्तेहादी यहाँ से नहीं गुजर सकता। ट्रंप ने कहा मुझे 8 जहाज तेल के मिले, पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ। अब ज़ाहिर है रजीम ने ट्रंप को खुश करने के लिए ईरान से झूठ बोला होगा कि हम अपनी आवाम के लिए तेल ले रहे हैं। ईरान ने कहा एक बरादर इस्लामी मुल्क है, ये मुश्किल में है, इनकी मदद करें, जंग में इनकी मदद करें। 8 जहाज तेल के मुफ्त अबनाए हरमत से कि जाएं अपनी आवाम को दें। इन्होंने ट्रंप की खिदमत में पेश कर दी, जो ट्रंप खुद कह रहे हैं। अब ट्रंप को ये कह तो नहीं सकते कि राज को राज रखना, बताना नहीं किसी को। वजारत खारजा ने कहा था अभी पसे पर्दा कुछ चीज़ें हो रही हैं आवाम के सामने, वो यही पसे पर्दा हो रहा है सब कुछ। ट्रंप ने जो भांडा फोड़ा, आप सोचें ज़रा, जिस तरह व्हाइट हाउस में ब्रीफ केस दिया गया था मादनियात का, जिसके बारे में बाद में कहा गया ये तो अपनी जेब से खरीदी की वादियात है, और व्हाइट हाउस ने पता नहीं लेबॉर्ट्री में भेजेंगे पाकिस्तान की मादनियात हैं भी कि नहीं। बिल्कुल वही काम, सिर्फ और सिर्फ इनकी ज़िंदगी का मिशन डोनाल्ड ट्रंप को खुश कर लें। अंदाज़ा करें इस जंग में इन्होंने ईरान के साथ क्या किया। अब ईरानी कमांडर सरदार हुसैन नजात का जो पैगाम आया, वार्निंग,
اس نے کہا ہم نے پاکستان کو تیل دیا, انہوں نے حد سے تجاوز کیا, دھوکہ دیا. مسلمان تھے, اعتماد کیا کہ یہ ٹینکر لے کر اپنی ضروریات پوری کریں گے, انہوں نے جا کے امریکہ کو پتہ نہیں فروخت کر دیا, یہ تحفہ دے دیا. ٹرمپ فخر سے بتا رہی ہے, قابل نفرت حرکت ہے. اس نے کہا کوئی سفارتی کامیابی نہیں ہے, امت مسلمہ کی پیٹھ میں چھرا ہے یہ. دیکھیں ٹرمپ کو تو ننگا کرنے میں مزہ آتا ہے, وہ تو ایسی حرکتیں کرتا ہے. آئل کے جو بڑے بڑے شپ تھے وہ پار کروا دیے پاکستان نے اپنے فلیگ سے, اور یہ بات خود ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے منہ سے بولی ہے کہ پاکستان کتنے بڑے دلال ہے. آج آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ افغانستان کی گورنمنٹ نے جو گانا ریلیز کیا تھا پاکستان کو لے کر کے, بڑے دلال ہو تم, نمک حرام ہو تم. آج آپ کو پتا چل گیا ہوگا کہ دلال اور نمک حرام کون ہے. ایران کا نام لے لے کر, ایران کو بول کر کے ہم تمہارے ساتھ ہیں, تمہارے ساتھ ہیں. ایران کے پیٹ پہ وہ کنجر بونک رہا ہے پاکستان کہ اب تو ایران کے ڈیفنس منسٹر نے بھی صاف صاف یہ بات بول دی ہے کہ پاکستان اپنی لمٹ کراس کر چکا ہے. اور یہ بات میں نے آپ سے 2 ہفتے پہلے ہی بولی تھی کہ پاکستان اپنا رنگ ضرور دکھائے گا. اور آج پاکستان نے اپنا رنگ دکھاتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ, دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کی بات کریں, ڈونلڈ ٹرمپ کا دنیا کے اندر نہ کوئی دوست ہے نہ کوئی دشمن ہے. اس کا نہ دشمنی کا پتہ چلتا ہے نہ دوستی کا پتہ چلتا ہے, کیونکہ یو ایس اے صرف اپنے دیش کا سوچتا ہے. دنیا کے اندر چاہے اس کے اپنے پاس ہی کیوں نہ پڑا ہو, کینیڈا سب سے بڑا ایگزامپل ہے, میکسیکو سب سے بڑا ایگزامپل ہے, اور بھی بہت ساری کنٹریاں ہیں جو یو ایس اے کے آس پاس پڑی ہوئی ہے. یا تو یہ یو ایس اے انہیں ملا کر ان کے اوپر حکومت کرنا چاہتی ہے, یا تو یہ یو ایس اے ان کو اپنے گھر آنے کے لیے یا اپنے دیش میں آنے کے لیے سارے راستے بند کر دیتی ہے. یو ایس اے دنیا کے اندر ایک وہ دیش ہے کہ وہ ہمیشہ یہی چاہتا ہے کہ اگر دنیا میں وار چلتی رہے گی تو یو ایس اے بچا رہے گا, مال پانی پیسہ سب کچھ یو ایس اے کو ملتا رہے گا. دنیا میں اگر کہیں وار نہیں ہوگی, کوئی 2 دیش آپس میں نہیں لڑیں گے, تو یو ایس اے کا کاروبار بند ہو جائے گا. پہلے تو بات صرف ویپن تک تھی. اب آپ دیکھیں پاکستان کے اندر حالت کہ پیٹرول اتنا, یعنی کہ پیٹرول تو کمپلیٹلی ختم ہو چکا ہے. دیکھیں پیٹرول کا مسئلہ تو انڈیا تک بھی پہنچ گیا ہے, بہت سارے سٹیٹ تک. افغانستان میں بھی کہیں نہ کہیں پیٹرول کی دقت نظر آ رہی ہے, لیکن پھر بھی ایران سے جو ہے افغانستان پیٹرول آ رہا ہے, ابھی بھی اس ٹائم بھی آ رہا ہے. لیکن کچھ دیشوں میں پیٹرول کو لے کر تھوڑا بہت پرابلم بن سکتا ہے, لیکن پاکستان کے اندر جو ہے زومبی والا سسٹم بن گیا ہے. پاکستان کے اندر آپ دیکھیں پیٹرول کے ساتھ ساتھ آٹا نہیں ہے, پیٹرول کے ساتھ ساتھ الیکٹرک نہیں ہے, پیٹرول کے ساتھ ساتھ گیس نہیں ہے, پیٹرول کے ساتھ ساتھ پیسہ نہیں ہے. اب آپ دیکھ لیں سب سے بڑا اگزامپل پی ایس ایل کو دیکھ لیں کہ پی ایس ایل ہو تو رہا ہے لیکن ایک سنگل بندہ پی ایس ایل میں نہیں ہے. سارے کے سارے گراؤنڈ خالی پڑے ہوئے ہیں, اور خالی گراؤنڈ کے اندر یہ لوگ پی ایس ایل کھیل رہے ہیں. کیونکہ پی ایس ایل کے 1-2 پلیئر نے بولا بھی ہے کہ میری زندگی کا یہ سب سے پہلا ایونٹ ہوگا یا سب سے پہلا لیگ ہوگا یا سب سے پہلا میچ, آپ سمجھ لیں کہ میں میچ کھیل رہا ہوں اور یہاں پر ایک سنگل بندہ نہیں ہے دیکھنے کے لیے. تو بھائی یہ حالت ہے پاکستان کے اندر. اور عاصم منیر ایران کو اپنا بھائی بول بول کے ایران کے پیٹ میں کنجر بونک رہا ہے, دلالی کر رہا ہے یو ایس اے کی. دلال ہے پاکستان یو ایس اے کا, اور نہ صرف یو ایس اے کا بلکہ برٹین کا بھی دلال ہے. پاکستان نے ہمیشہ اپنے آس پاس اسپیشلی ایشین دیشوں کو, اب اس میں مسلم نان مسلم دونوں دیش آتے ہیں, پاکستان نے ہمیشہ اپنے پڑوسیوں کو تو چھوڑیے, ایشیا دیشوں میں جتنے بھی دیش ہیں اس نے ہمیشہ انہیں دھوکہ دے کر, انگریز کا چھاٹ کر, انگریز کی غلامی کر کر, انگریزوں کا اپنا ہاتھ میں لے کر اس نے اپنے ایشیا کے دیشوں کو دھوکہ دیا.